बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मैं हूं हसन चीमा। आज अलीमा ख़ान की कायम चीफ जस्टिस सरफराज टोगर से मुलाकात हुई है। उनके हमरा सलमान अकरम राजा, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी और बैरिस्टर गौहर भी शामिल थे। आज मुलाकात के दौरान उन्होंने अपने कंसर्न जो हैं वो चीफ जस्टिस साहब को बताए हैं। उन्होंने एक मरतबा फिर कहा है कि जेल के अंदर एक फ़ौजी कर्नल जो है वो उनके फ़ैसलों को इम्प्लीमेंट नहीं होने दे रहा। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने जो फ़ैसला दिया है, एग्जेक्टिव जो है वो उस फ़ैसले को इम्प्लीमेंट नहीं होने दे रहे। इमरान खान को फैमिली से नहीं मिलने दिया जा रहा, उनके बच्चों से बात नहीं हो पा रही। इमरान खान को मुकम्मल तौर पर आइसोलेट कर दिया गया है, हत्ता कि उनके जो डॉक्टर्स हैं उनको भी मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इस बात से आप मौजूदा गवर्नमेंट की संजीदगी को जज कर सकते हैं कि जिस तरह की वो हरकतें कर रहे हैं, जिस तरह से वो इमरान खान के केसेस इवन जो हमारे जज हज़रात हैं उनकी तरफ से वर्डिक्ट आने के बावजूद भी कि इमरान खान की फ़ैमिली से मुलाकात करवाई जाए, उसके बावजूद भी उनको मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही। तो इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितने सीरियस हैं। ये जो करंट सिचुएशन पाकिस्तान को फेस है, इससे निकलने के लिए मुल्क को कंसेंसस की ज़रूरत है। लेकिन इस बात से, जिस तरह से ये जो चीज़ें हो रही हैं, आप आसानी से ये अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये कितने सीरियस हैं। ये जो इंडिया का जो बयानिया है उसको टैकल करने के लिए, उसको काउंटर करने के लिए इन्होंने 3-4 वज़ीर बिठा दिए हैं। आप देखें कि जिन वज़ीरों को इन्होंने बिठाया है, लोगों को शदीद नफ़रत है इन शक्लों के साथ। क्या ये जो शक्लें बिठाई हैं इन्होंने, ये हारी हुई शक्लें, ये इंडिया का जो बयानिया है उसको काउंटर कर सकते हैं? इन्होंने ख्वाजा आसफ़ अताउल्लाह ताड़र, अहमद नज़ीर ताड़र और इसहाक डार को जो है जिस तरह से इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिठा दिया है, ये तो किसी क्रेडिबल जो मिनिस्टर है उसको प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं बिठा सके, ये और काम क्या करेंगे। मुझे आज भी जो है वो अय्याज सादिक की वो बात याद है। आपको भी याद होगा कि जब अभिनंदन वाला वाक़या हुआ तो उस टाइम जो इंडिया जो है ना वो कंटिन्यूसली थ्रेट कर रहा था कि हम अटैक करेंगे। तो उस दौरान जो एक मीटिंग हुई, ये जो अपने अय्याज सादिक साहब हैं वो बोल रहे थे कि जो चीफ़ साहब हैं उनकी टांगें कांप रही थी, उनके चेहरे के ऊपर पसीना आ रहा था और वो बोल रहे थे कि हमारे टैंकों में तो तेल भी नहीं है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि ये मौजूदा जो करंट हुकूमत है ये उसमें स्पीकर कौमी असम्बली है। अगर इस जो आज की मौजूदा गवर्नमेंट है उसकी ये राय है अपने फ़ौजियों के बारे में, तो ये क्या खाक जो है वो काउंटर करेंगे इंडिया के बयानियों को? इनके बस की बात नहीं है। इस सिचुएशन में इनको इमरान खान की ज़रूरत है, लेकिन इमरान खान को ये बाहर नहीं आने दे रहे। आप इमरान खान के केसेस को देख लें कि जिस तरह से ये उसको प्रलोंग कर रहे हैं। इन्होंने इमरान खान के जितने भी इम्पोर्टेंट केसेस हैं वो जस्टिस इनाम अमीन मनहास जो हैं उनकी कोर्ट में लगाए हुए हैं। जितने भी इमरान खान के केसेस हैं जिनसे उनको तवक्को होती है कि इन केसेस में अगर इमरान खान को बरी कर दिया गया या उनकी ज़मानत मंजूर हो गई, वो सारे के सारे केसेस जो है ना वो इन चीफ़ जस्टिस साहब के जो है ना कोर्ट में लगाते हैं। वो एक बायस्ड चीफ़ जस्टिस हैं ताकि उनसे अपनी मर्ज़ी के जो है ना फ़ैसले ले सकें। जो जस्टिस हैं इनाम अमीन मनहास साहब, इनका जो है ना वो एज ए जज कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान के जितने भी इंपॉर्टेंट केसेस हैं वो इनकी अदालत में लगाए जा रहे हैं और उसका एक ही मकसद है कि इनको अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले चाहिए, जिसकी वजह से इन्होंने इस तरह के जज जो हैं वो तैनात किए हैं ताकि ये अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले ले सकें। अभी तो आप देखें कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस हैं, उन्होंने जो ख़त लिखा हुआ है वो वाला मामला अभी पेंडिंग है। आप देखें ये कैसा इंसाफ है कि अपने ही अदारे को जो वो इंसाफ नहीं दिला पा रहे, तो ये दूसरी अवाम, जो पिसी हुई अवाम है, उसको कैसे इंसाफ दिलाएंगे। मैं एक तस्वीर देख रहा था, एक तरफ जो है वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो मीटिंग चेयर कर रहे हैं और दूसरी तरफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब जो है ना वो मीटिंग चेयर कर रहे हैं। दोनों तस्वीरों में बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क नज़र आएगा। दोनों मुल्क जो है ना वो एक दिन के वक्फे से जो है ना वो आज़ाद हुए हैं, लेकिन आप देखें कि आप उन तस्वीर से, वो तस्वीर जो है उसमें आप मुकम्मल तौर पर आपको ये वाज़िया हो जाएगा कि दोनों मुल्कों के मामलात कैसे हैं। एक मुल्क जो है, जैसे कि मैंने पहले बोला कि दोनों मुल्क एक दिन के वक्फे से आज़ाद हुए हैं, लेकिन एक मुल्क जो है ना वो ज़िंदगी के तमाम शोबों में बहुत आगे निकल गया, लेकिन दूसरा मुल्क जो है उसके अभी जो सियासी हालात हैं या इस मुल्क में जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है उसमें ही अप्स एंड डाउन आते जा रहे हैं। आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस मुल्क में इंस्टेबिलिटी होती है,
اور جس ملک میں جو ادارے ہیں وہ اگر پولیٹکس میں انوالو ہوتے ہیں، وہ پولیٹکس میں جو ہے نا انٹرفیرنس کرتے ہیں، تو آپ اس بات سے جج کر سکتے ہیں کہ وہ ملک کتنے پیچھے رہ جاتے ہیں۔ آج پی ٹی آئی کا 29واں یوم تاسیس ہے۔ اس 29ویں یوم تاسیس کے موقع پر پی ٹی آئی ورکرز اور لیڈرز جو ہیں وہ عمران خان کی رہائی کے لیے پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ اتنی باری نفری، پولیس کی اتنی باری نفری جو ہے وہ اس پروٹیسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے تعینات کر دی گئی ہے۔ اب وہ پیسفل پروٹیسٹ ہے، وہ عمران خان کی رہائی کے لیے بات کر رہے ہیں، وہ عمران خان کی رہائی کے لیے اپنا احتجاج ریکارڈ کر رہے ہیں۔ اب آپ ایک دیکھیں کہ یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے، موجودہ جو سیٹ اپ ہے، جو ہمارے ایگزیکٹیوز ہیں، آخر ان کا کیا مائنڈ سیٹ ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں کہ ایک طرف آپ کو اتنی کروشل سچویشن جو ہے وہ درپیش ہے، اور دوسری طرف آپ ایک حکمران کو، آپ ایک لیڈر کو جو کہ جس کی عوام میں اتنی پیزرائی ہے، ایک کریڈیبل لیڈر کو آپ جیل کے اندر بند کر رہے ہیں، اور زبردستی بغیر کسی کیسز کے آپ اس بندے کو جو ہیں وہ اندر بند کر رہے ہیں صرف اپنی انا کے لیے۔ یہ جو پرسنالٹیز کا میچ نہیں ہو پا رہا، کیونکہ وہ کسی کی بات نہیں سنتا، وہ اپنی بات کرتا ہے اور وہ ریگارڈ کے ساتھ اپنی بات کرتا ہے۔ تو شاید یہی وہ اس کی کمزوری ہے، یا یہی سمجھ لیں کہ اس بندے کو جو ہے نا اس کی ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہو رہی، کہ وہ پرسنالٹی اتنی بڑی ہے کہ وہ کسی کے دباؤ میں نہیں آتا۔ دوسری طرف ایک بڑا دل خراش واقعہ جو کہ سندھ میں پیش آیا، دونوں سندھ کی بیٹیاں تھیں۔ ایک طرف آصفہ زرداری صاحبہ، جن کے چہرے کے اوپر ایک ہلکی سی خراش آئی، اور آئی ایس آئی کو اس کی تحقیقات کے لیے جو ہے نا وہ تعینات کر لیا گیا۔ یہ مطالبہ کیا گیا کہ اس جو شہزادی ہیں ان کے چہرے کے اوپر جو خراش آئی ہے اس کی تحقیقات جو ہے نا وہ آئی ایس آئی کرے۔ اب اگلے 11 منٹس میں آصفہ زرداری صاحبہ جو ہیں وہ ہاسپٹل میں تھی تاکہ ان کا چیک اپ کیا جا سکے، اور دوسری طرف کئی ماؤں کی گود اجڑ گئی، 9 بچے جو ہیں وہ کوئلہ بن گئے اس انسیڈنٹ میں، اور 11 گھنٹے تک نہ کوئی فائر بریگیڈ پہنچی، نہ کوئی ایمبولینس پہنچ سکی۔ اس بات سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہمارے ملک کے جو حکمران ہیں ان کی پریورٹیز کیا ہیں۔ ان کی پریورٹیز یہ ہیں کہ ان کی اپنی فیملی کو، اپنے خاندان کو جس طرح کی چاہے وہ فیسلٹیز پرووائڈ کریں، لیکن عوام کی نہ ان کو فکر ہے، نہ آج سے پہلے کے حکمرانوں کو اس بات کی فکر تھی، اور نہ آج جو حکمران ہیں ان کو اس بات کی فکر ہے۔ ادھر آصفہ زرداری کو 11 منٹس میں آئی ایس آئی کو تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا گیا، وہ ہاسپٹل بھی پہنچ گئی، لیکن یہاں جب یہ عوام کے بچے، جب یہ اس ملک کی عوام جس کے ٹیکسز کے اوپر یہ سارے لوگ عیاشی کر رہے ہیں، ان بچوں کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت تھی، تو نہ ان 11 گھنٹوں تک بھی نہ کوئی فائر بریگیڈ پہنچی، نہ ایمبولینس پہنچی، اور نہ ابھی تک کسی قسم کی کوئی تحقیقات ہوئی ہے۔ جج صاحبان جتنے بھی چیف جسٹس صاحب ہیں وہ بھی چپ ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ اس ملک کے ادارے، عدلیہ، قانون یہ صرف مافیاز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنے ہیں۔ لہٰذا آج کے جو حکمران ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اس عوام کو مزید اوپریسٹ کرنے کے بجائے ان کو بھی وہی حقوق دینے چاہیے، ان کو بھی اسی طرح فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، ان کو بھی وہی سہولتیں میسر ہوں جو کہ وہ اپنے خاندانوں کے لیے جو ہے نا وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ لہٰذا اس عوام کے بارے میں سوچیں، اس عوام کو بھیڑ بکریاں سمجھنا چھوڑ دیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔